अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान यासिर शामी आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं डेली पाकिस्तान। 2-4 दिन पहले आपने सोशल मीडिया पर एक फुटेज देखी जिसमें एक शख्स एक लड़की को स्विफ्ट कार में से निकालता है और निकालने के बाद उसको लाहौर के एक निजी अस्पताल की दहलीज पर छोड़ देता है। उस लड़की के पेट में 4 माह का बच्चा था, उसका अस्काते हमल करवाया गया जिसको अबॉर्शन कहा जाता है। ज्यादा ब्लीडिंग होने की वजह से उस लड़की की डेथ हो गई। उसकी डेथ के बाद उस लड़की को उठाया गया और लाहौर के एक निजी अस्पताल की दहलीज पर छोड़कर जो मुल्जिमान उसको भाग गए, उनमें एक मुल्जिम उसामा है, जबकि इनके साथ इनके एक दोस्त अवैस और वो जो डॉक्टर्स जिन्होंने अबॉर्शन किया था उन्होंने 35,000 रुपए लिया था। इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन इस पूरे केस के जो तफ्तीशी हैं गुलाम अब्बास साहब, जो कि थाना नवाब टाउन में तैनात हैं, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। ये सारा वाकया असल में हुआ क्या? मैं उसको पहले गुजरात से लेके आया लाहौर, ठीक है। लाहौर से हम गए शोरकोट, ठीक है। वहाँ पे ये सारा इनका अमल करवाया। वहाँ से हम जब वापस आए तो उसकी तबीयत बिल्कुल ठीक थी। ये चीज़ें मतलब कि जो एलिगेशंस लगाए जा रहे हैं कि मैं उसको मुर्दा हालत में वहाँ पे छोड़ के गया, ये बिल्कुल गलत बात है। जब मैं उसको हॉस्पिटल लेके गया, उसको एमरजेंसी में लिटाया गया, मुझे नर्स उन्होंने कहा कि आप पहले एंट्री करवाएं इनकी। मैं उसी तरह भागता गाड़ी में गया, वायलेट मेरा गाड़ी में पड़ा हुआ था। मैं वायलेट लेके आया, वापस आते वक्त मुझे दरवाजे पे रोक लिया गया। दरवाजे पे एक बुजुर्ग थे जिन्होंने मेरे से सवाल किया कि ये आपकी क्या लगती है। मैंने उनसे अर्ज किया कि ये सर मेरी दोस्त है। आप उन्होंने पूछा कि इसको क्या हुआ। मैंने उनको बताया कि इसका ये सारा अमल हुआ है, आप काइंडली इसका ट्रीटमेंट करें। उनको ये बताया कि इसका अबॉर्शन करवाया गया? बिल्कुल, मैंने उनको यही बताया कि इसका अबॉर्शन हुआ है। उन्होंने जाके जवाब दिया कि इसका ट्रीटमेंट हम नहीं कर सकते जब तक आप इसकी वालदा को नहीं बुलाएंगे। अब वीडियो में सारा आया कि मैं वहां से भाग गया, जबकि मुझे उसने मजबूर किया। ये अगर आप वीडियो पूरी निकलवाएं आपको उसमें ये वाजे नजर आएगा कि मैं उस बंदे के साथ बहस कर रहा हूँ और इवन उसके मैंने हाथ भी जोड़े कि सर आप इसका ट्रीटमेंट तो शुरू करें, मैं इसकी वालदा को ही लेने जा रहा हूँ, आप इसका ट्रीटमेंट शुरू करें। यानी आपको लगता है कि डॉक्टर्स की गफलत की वजह से उसकी डेथ हुई? सर कुछ ना कुछ तो है कि अब मैं मतलब कि उसको लेके आ रहा हूँ, अगर वो मुर्दा हालत में होती तो मैं उसको उसके घर ले जाता या कहीं फेंक जाता। वो जो लड़की है उसका और आपका रिलेशन क्या था? शुरू से आते हैं। सर रिलेशन हमारा कोई इतना ना तो कोई गंदा रिलेशन था, ना कोई इस तरह का जिस्मानी ताल्लुक था कि जिस पे मेरे पे ये एलिगेशन लगाया जा रहा है। प्रेग्नेंट कैसे हुई? प्रेग्नेंट सर वो उसने मेरे से, मैं एज अ दोस्ती की खातिर मैंने ये काम किया जिस पे मुझे बड़ी बड़ी शर्मिंदगी है। मेरा इस तरह उससे कोई ताल्लुक नहीं था। डीएनए की रिपोर्ट आएगी तो उसमें तो पता चल जाएगा। हाँ जी बिल्कुल, उसमें अब सब चीज़ें वाज़ी हो जाएंगी। आप उसमें गिल्टी नहीं है, आप ये समझते हैं? गिल्टी मैं इस चीज़ में हूँ कि मैं उसके साथ गया, मैंने उसका ये जो काम था इसमें उसका साथ दिया। नवाब टाउन के इलाके में किराए के घर में आप लोग रहते थे, वापडा टाउन का वो इलाका है। उस घर में जो ब्लीडिंग हुई अबॉर्शन के बाद, वहां से कुछ कॉटन्स या जिसको खून वाली रुइयां कहते हैं वो भी इन्होंने बरामद की, और वो जो कपड़े थे जो उसने पहने हुए थे खून आलूद, उसको भी आपने धो दिया। जो पट्टियां वगैरह मिली थी वो मेरी गाड़ी में से मिली थी, ना कि मेरे घर से। दूसरा जो इसमें आप कह रहे हैं कि मैंने उसको इधर रखा या इधर किया, मेरा लाहौर में उससे कोई ताल्लुक नहीं था। आपने उसके कपड़े क्यों धोए थे? सर उसके कपड़े गंदे हो चुके थे जिस वजह से उसके कपड़े वॉश करवाना जरूरी थे। आपने ये अबॉर्शन करवाया किस जगह से था? जंग के करीब इलाका है उधर, वहाँ से। और रहते आप किधर थे? मैं गुजरात का रहिशी हूँ। आपने शोरकोट से क्यों करवाया, लाहौर क्यों नहीं आए? क्योंकि उसका कहना था कि मरूमा का कि यहाँ से नहीं कहीं दूर इलाके से करवाना है ताकि यहाँ पे हर बंदा जानने वाला होता है। शोरकोट से आपने जिन डॉक्टर से करवाया उनको कितने पैसे दिए? उनको हमने 35,000 रुपया दिया था। अबॉर्शन के बाद 2 से 3 दिन की रेस्ट होती है, आपने रेस्ट करवाई शोरकोट में? शोरकोट में नहीं रेस्ट करवाई, लेकिन वहाँ से जब उसकी तबीयत ठीक हुई हम तब भी आए। अबॉर्शन के कितनी देर के बाद आप शोरकोट से निकले लाहौर के लिए? तकरीबन 5 घंटे बाद हम वहाँ से निकले थे। फुटेज में हम देख सकते हैं जो बड़ी वायरल हो रही है, उसमें बज़ाहिर ऐसे ही लग रहा है कि लड़की मुर्दा हालत में है, क्योंकि उसमें जान ही नहीं है बिल्कुल भी। इस चीज की गारंटी क्या है? लोग कैसे इस बात पे यकीन करें कि वो मुर्दा हालत में नहीं थी जब आप उसको हॉस्पिटल लेकर गए हैं लाहौर के? सर मैंने उठाया हुआ था उसको, मैं इस चीज़ को आपको बता सकता हूँ कि वो मुर्दा हालत में नहीं थी, वो ठीक थी। उससे 20 मिनट पहले मेरी उससे बात हुई है, उसको जूस वगैरह पिलाया, सारी चीज़ें ओके थी। और हमारे तो ज़हन और गुमान में भी ये बात नहीं थी कि इसका इतना बुरा एंड रिजल्ट हो सकता है।
آپ نے بھی تو غلطی کو چھپایا نا, آپ کو چاہیے تھا آپ اس کے پیرنٹس سے بات کرتے, کسی عالم دین سے اس پہ کوئی فتویٰ لیتے, اس کو نکاح کے بندھن میں اپنے ساتھ باندھ لیتے, کسی عالم دین سے ملتے, اپنے پیرنٹس سے بات کرتے, تو شاید 2 زندگیاں بچائی جا سکتی تھی. یہ بہت بڑا ریگریٹ ہے مجھے اس چیز پہ کہ میں نے اس چیز میں اس کو ساتھ دیا بجائے اس کے کہ اس کو پازیٹیو وے میں لے کے آتا. کہہ لیں میری یا جس کی بھی غلطی کی وجہ سے ایک معصوم جان گئی ہے غلط کام میں, اس کا ساتھ نہیں دینا چاہیے تھا. یہ میں اپنی غلطی ایکسیپٹ کرتا ہوں اور یہ میں اس چیز پہ شرمندہ بھی ہوں. اسٹوڈنٹ ہیں, کر کے رہے ہیں؟ میں ایویشن کا اسٹوڈنٹ ہوں. اور یہ آپ کو کیا پڑھاتی تھی؟ فزکس, میتھ, وہ بھی جب مطلب کچھ سبجیکٹس مشکل ہوتے تھے تو میں ان کے پاس جاتا تھا. میرا اس کا بڑا فیملی ریلیشن تھا ہمارا, جس وجہ سے میں پھر اس چیز میں آ گیا کہ یار چلو ٹھیک ہے کہ لڑکی کی عزت نہ خراب ہو, جو اب کر دیا اس نے وہ تو چلو, اب اس چیز کو میں تو اس نے نہیں کیا, آپ دونوں نے کیا نا, مل کر کیا. اس سے پہلے جو آپ کے بات بتا رہا ہوں, اس کے بعد تو پھر جو ہم نے کیا وہ مل کے کیا. یہ کتنا غلط کہہ رہے ہیں کتنا درست کہہ رہے ہیں اس کا فیصلہ آپ نے کرنا ہے. ان کو آپ نے پکڑا کیسے؟ تھانہ میں اطلاع موصول ہوئی, ایک ڈیڈ باڈی جو ہے وہ ٹیچنگ ہسپتال یونیورسٹی آف لاہور میں موصول ہوئی ہے. ادھر جا کر ہم نے جو ٹیچنگ ہسپتال میں CCTV کیمرہ یا نصب ہیں ان سے مدد حاصل کی, تو ایک گاڑی جو ہے وہ ہمیں ٹریس ہوئی. کون سی گاڑی تھی وہ سوزوکی سوئفٹ تھی. اس گاڑی کو ٹریس کیا, اس کے مالک کو ٹریس کیا, مورخہ 25/1 کو, اسامہ منیر کو اور گاڑی کو ہم نے پکڑ لیا. جن لوگوں نے ابورشن کیا ہے, جن ڈاکٹرز نے اس جرم کو مزید تقویت دی ہے, آپ نے ان کو گرفتار کیا؟ میں اپنی ٹیم کے ساتھ فوری طور پر شورکوٹ پہنچا. اس کی نشاندہی پر ادھر ایک حیات میڈیکل کمپلیکس ہے شورکوٹ میں, ہم نے ریڈ کیا. ادھر سے ایک ڈاکٹر ناصر عباس ہے جو وہ اپنے آپ کو ڈاکٹر شو کرتا ہے, اس نے ادھر تحریر بھی لکھی ہوئی ہے, بورڈ لگائے ہوئے ہیں کہ میں BBS ہوں چائنا سے, لیکن اس کے پاس کوئی ڈگری نہیں ہے, یہ جعلی ڈاکٹر ہے. جی یہ ایک بہت بڑا ایک انکشاف کر رہے ہیں کہ وہ چائنا سے پڑھ کر آیا ہوا کوئی ڈاکٹر تھا جس نے اپنے نام کے ساتھ MBBS لکھا ہوا ہے, اس کو بالکل بھی الف بے ڈاکٹریٹ کی نہیں پتا, گائناکولوجسٹ کیا ہوتے ہیں یا گائنی کی جو ایک اسپیسیفک سی جو تعلیم ہے یا اس کی جو سرجری ہے کس طرح کی جاتی ہے, تو اس میں وہ ڈاکٹر بھی ملوث ہے جس نے اپنے نام کے ساتھ MBBS لگایا ہوا ہے یا گائناکولوجسٹ لگایا ہوا ہے. اس جعلی ڈاکٹر نے 35,000 روپیہ لیا اور 35,000 روپے لے کر ابورشن کیا. ابورشن کے نتیجے میں زیادہ بلیڈنگ ہوئی, اس لڑکی کی ڈیتھ ہو گئی. کہیں نہ کہیں آپ یہ نہیں سمجھتے بطور تفتیشی افسر کہ وہ ڈاکٹر بھی اتنا ہی ملوث ہے جتنا اسامہ ملوث ہے؟ اس ڈاکٹر ناصر عباس نے ادھر بورڈ لگایا ہوا ہے MBBS کا, اور اس کے پاس جب میں نے سوال کیا کہ وہ جو ڈگری کدھر ہے تو اس نے مجھے کہا کہ میری ڈگری چائنا میں پڑی ہوئی ہے. پھر جعل سازی کا مقدمہ ہوگا؟ ہاں ابھی ہم جو ہے نا چیک کر رہے ہیں, آگے تفتیش میں پتہ چل جائے گا. اس نے پیسے کتنے لیے تھے ان سے؟ 35,000. ان کو کہاں سے گرفتار کیا اور جائے وقوع سے کون کون سی چیزیں برآمد کی؟ اسامہ کو ہم نے لاہور سے ہی اریسٹ کیا ہے. جب یہ لڑکی کو پھینک کر بھاگنے کی کوشش میں تھا, گاڑی اور اسامہ کو پکڑ لیا تھا. گاڑی ہے اس میں سے جو مقتولہ ہے اس کا سروس کارڈ بلیڈنگ والا روئی کے ٹکڑے برآمد ہوئے ہیں. جدھر یہ اسامہ کرائے کے مکان میں رہ رہا تھا ادھر ہمیں جو مقتولہ ہے اس کے دھلے ہوئے کپڑے ملے ہیں جو بلیڈنگ سے خراب ہو گئے تھے, اس کو اسامہ نے دھو دیا تھا. پوسٹ مارٹم رپورٹ کیا کہتی ہے, DNA ٹیسٹ کیا کہتا ہے؟ فرانسک ٹیم نے DNA لیے تھے موقع پر, وہ ہم نے فرانسک میں جمع کروا دیے ہوئے ہیں. اسامہ کا بھی ہوگا اور دیگر جو اس میں لوگ آئیں گے ان کا بھی DNA ٹیسٹ ہوگا. انشاءاللہ اس کو جو ہے نا منطقی انجام تک پہنچائیں گے. ہمارے معاشرے میں زنا بڑھتا جا رہا ہے. یونیورسٹیز کی جو خواتین ہیں یا جو اسٹوڈنٹس ہیں, ایون ٹیچرز, ان کی وہ ٹیچر تھی, یہ خود بھی ایویشن کے اسٹوڈنٹ ہیں, ان کے افیئرز کس طریقے سے چلتے ہیں والدین کو خبر نہیں ہوتی. دور دراز علاقوں سے لڑکیاں بڑے شہروں کی یونیورسٹیز میں پڑھنے آتی ہیں, والدین بیچارے اپنے گھروں میں ہوتے ہیں, ان کو نہیں پتا ہوتا کہ ان کے بچے کیا کر رہے ہیں, ان کی بچیاں کیا کر رہی ہیں. اس کے نتیجے میں کتنا بڑا حادثہ کریٹ ہوتا ہے, حادثہ سانحے میں بدلتا ہے اور کتنی فیملیز ڈسٹرب ہوتی ہیں. والدین کو چاہیے کہ اپنے بچوں کی تمام تر سرگرمیوں پر نظر رکھیں, اور بچوں کو بھی چاہیے کہ وہ اڈلٹ ہیں, اپنے والدین کی عزت, آبرو اور وہ جو انویسٹ ان پر کر رہے ہیں اس کا بھی وہ خیال رکھیں. میں دعا گو ہوں کہ ہمارے معاشرے سے زنا اور ایکسٹرا میرٹل افیئرز ختم ہونے چاہیے, اور وہ تمام ینگسٹرز جو ہماری اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں وہ اس نوجوان سے عبرت حاصل کریں. اپنے میزبان یاسر شامی کو اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے ڈیلی پاکستان. اللہ حافظ.